इज़्ज़तमंदो महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक के सहाबी दे हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दा मुबारक अक़बल हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पमीना के प महब्बत के पदस अंदाज बांधे जो तारीख़ रकम करे दे रज़वाने उमरे दे ग़ज़वे खंदक के दल्ला सु लगे द और दे तरह के अखल वही कोम च जारी रगवी चगबिया बंदी गिना आग रग वो लगे द और दागे रग ने भी ने रवाने शुए गोया के दावी न रवाने दल चिवी बता बिया द मर्ग सबब जुड़ेगी जानान मुबारक हुक्म हुक्म वही दद चिकोमा खेमत आग जमा द मस्जिद सरख्वा के वो लगावे चिज़ राज़म द सहर द गरमे द माजिगर द माखाम द मास्कोतन चिज़ द पुख्तन कौमा दा मुबारक खेमा चे दा द मस्जिद नबवी न बहारो लगे दा और चिकल बहारो लगे दा कुर्बान द किस्मत नशम कुर्बान द किस्मत नशम चिकल बीमार शो महबूब अलैहिस्सलाम पेश को वफा की गश हो लगे द कुर्बान द किस्मत नशम च सहर हुजूर राजी उमे सलाम कई उमे तपोस कई च गरमा हुजूर राजी उमे तपोस कई च माजिगर हुजूर मानजल राजी उमे तपोस कई च माखाम हुजूर मानजल राजी उमे तपोस कई च मासखतन हुजूर मानजल राजी उमे तपोस कई दल तक आशिक सादिक फरमाई ज़हर उखरा कदारू दरगे दोखरी स्ताल शौक च मोहम्मद अमीन बीमार शो ज़हर उखरा कदारू दरगे दोखरी स्ताल शौक च मोहम्मद अमीन बीमार शो गोया के हजरत साद इब्न मुआज़ जुबान हाल सरवई च सख्तुल बीमारी दा च पकमा बीमारे के द सहरम द हुजूर दीदार मिलावेगी द गरमेम द हुजूर दीदार मिलावेगी द माजिगरम द हुजूर दीदार मिलावेगी द माखाम व मासखतनम जमा द जानान दीदार मिलावेगी नुदा से बीमारी को बीमारी खदा रोगेदल खनदी च पकमा बीमारे के शफकत और करम द मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक मिलावेगी ज़काशक के सादिक फरमाई कि या रसूल अल्लाह यौजल उस्ताद इश्क और मोहब्बत नसोक बीमार शो नो हमेशा बीमार ल रगेदल ख्वन वर कई बीमार दवाई खुरी तबीब लजी डॉक्टर लजी जिज रोग शमा ज सेट शमा जमा मरहम पटे उशी खो या रसूल अल्लाह सोक उस्ताद इश्क और वफा पर मरज बांधे और पता के रंज बांधे यौजल रंजूर शवे दे अगल पटोल जुन के ब्याह रगेदो द सर मजन दवर करे इज़्ज़तमंदो चिकला महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक रागे सहाबा फरमाई दद रग नद सिवी न रवानवा विच हुजूर बे तपोस लरागे महबूब अलैहिस्सलाम बदद अल्लाह दस रुचत को पखपल उलास मुबारक के बे वागस्त और चिकला बे अल्लाह पखपल उलास मुबारक के वागस्त महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बा अगलास उचत को और पद खपल तंदी मुबारक मांदे बे के खो दादी मुबारक को दल्लास विनबा जमाद महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पदे तंदी मुबारक माने रवान अशवा सहाबा फरमाई मुंग बजर दद अल्लाह लरे को ददे वजना सिद हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक पर रुखसार बाने दद दावी नाराजी वी मुंग बे अल्लाह लरे को जिस सादर सबरा सरो मुंग बवे जदा खुदवी ने सास के दे जे पाकशी वी मदीने मुनव्वरे जानान मुबारक बबिया दद अल्लाह सरावागस्तो दद खपल सर मुबारक द पासवे के खुद उसे इज़्ज़तमंदो दागा अरमान हो गोरे दागा द जुन अरमान हो गोरे जो दागा द जुन अरमान सो अगर जिंदगी द सद पारा वक़फ़ करे वा तासु तब समझ के राशि जे दे औलियाओ अल्लाह को इज़्ज़त वर करे दे दे औलियाओ द दर्द खौर सरम च दखल को मीना दा द नुम सरा और द कली सरा और द वतन सरा और द सरा द हर निस्बत लरुन किसी सरा दखल को मीना दा सवजा खुशता कना ये दा को डेर फकीरो दखो चाला कारत और बांधे द सनवा च ओहदे वर कोले या डेर लोए जायदाद मालिक को जायदादु ने वर कवल या जमींदार हो जमींदार है द पारे वाला एकड़ इज़्म के वर कवले कुछ नंद दखल को मीना दा मोहब्बत दे दे दर्द खौर सर मीना दा दागे वजह दादा च दुई खपल जुंद मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक द पारा वक़फ़ करे सकई हुजूर मुबारक त फरमाई कुर्बान चिकल ददी मुबारक को आगा फैसला उशवा
او د دې په لاس باندې وشوه. دا خو ډېر اوږد حدیث دی چې د بنو قریظه فیصله د ده مبارکو په لاس باندې وشوه او د مبارک ووی چې ځوانان ته نه ټول ووجنئ، ځوانان ته نه ټول ووجنئ، مشران یې ټول خادمان جوړ کړئ، ښځې ټولې وینځې جوړې کړئ. او د یهودو یو بدترین حشر وشو. نو د هغې نه پس چې کله ورسره محبوب کېناسته نو جانان مبارک ته فرمایي قربان یا رسول الله یو مدعا مې ده، یو ورځ کومه. حضور ورته فرمایي څه وی؟ وی قربان د یهودو خو داسې ملا ماته شوه، د یهودو خو داسې ملا ماته شوه چې په خپل ژوند کې چې تاسو مبارک تر څو پورې سر به اوچت نه کي. خو بس یو خبره راته وکړئ، که د قریشو سره جنگ پاتې وي چې چا تاسو مبارکو سره ظلم کړی دی، چا تاسو مبارکو سره زیاتې کړی دی، نو که د هغې سره بله معرکه پاتې وي خو بیا راته دعا وکړه چې ټیک شم، ځکه چې زه ژوند ځان دپاره نه غواړم، زه ژوند دې دپاره غواړم چې یا رسول الله چې ستاسو مبارکو د دشمنانو سره وجنګېږم، ستاسو مبارکو د دشمنانو سره وجنګېږم. نو که د هغې سره جنگ پاتې وي خو دعا راته وکړه چې په هغې دعا په خاطر باندې الله پاک ماله صحت راکړي، زه روغ رمټ شم او بیا د هغې سره وجنګېږم. او که نه داسې شکست یې خوړلې وي چې ستاسو مبارکو په ژوند کې بیا چېرته سر اوچت نه کي او بیا چېرته راپا نه سي تاسو ته، نو بیا راته یا رسول الله بس دا دعا وکړه چې عمده زخم مې جاري شو، مال الله هم د دې نه شهادت راکړي. چونکې د دغه زخم یې جاري شو، حضور ورته وی چې نه بس د هغې ملا داسې ماته ده چې نور هغې نشي راوچتی دی، هغې داسې شکست خوړلی دی، ډایرکټ زخم کلاو شو او د هغې زخم نه هغه مبارک شهید شو. چې کله شهید شو د خپل حبیب علیه السلام د رضا دپاره د خپل جانان دپاره یې ژوند غوښتلی و. ورنه 30 کلنو لا اوسه پورې د ځوانۍ دومره بهاره لیدلی و، لا عمر یې بلکل د ځوانۍ و، خو د هغې باوجود د حضور علیه السلام په دین باندې چې کله ځان قربان کړ نو مور بیبي راغله او مور یې جړل، ولې ظاهري خبره وه خپل یو نوجوان بچی ته نه جدا و. مور بیبي جاړي چې زما نه زما ځوان زوی جدا شوی دی. جانان ورته فرمایي مورې ته ولې جاړې؟ خلک به هغه جاړي چې د چا د زوی پته نه لګي چې الله به ورسره معامله څه کړي. ستا خو هغه زوی دی چې کوم زوی د دنیا نه لاړه تر اوسه پورې د رب سره څوک داسې په خندا باندې نه دی ملاو شوی لکه ستا زوی چې د خپل رب سره څنګه خندا باندې ملاو شوی. شان مصطفی